हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं कामरान मीर और आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट 2 ऑफ द 4 पार्ट सीरीज द कमिंग रिसोर्स एंड बिटकॉइन वॉर्स। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो आप वो वीडियो मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। इन एनी केस मैं उसको यहाँ पर समराइज करूँगा। तो अब हम देखते हैं कि आजकल के दौर में जहाँ रिसोर्स वॉर्स, फाइनेंशियल वॉर्स, ट्रेड वॉर्स और करेंसी वॉर्स हो रही हैं, वहाँ पर दुनिया में हो क्या रहा है। सो हमने आपको पार्ट 2 में आज डिस्कस करना है कि जो 19th सेंचुरी के अंदर अंदर ग्लोबल फाइनेंशियल कैपिटल जो कि लंदन में कॉन्सेंट्रेटेड था, वो अमेरिका तक कैसे पहुंचा। लेकिन उससे पहले हम क्विकली अपने पार्ट 1 वीडियो को समराइज करते हैं। हमने बताया था कि ये कहानी शुरू होती है आखिरी 400 साल मुसलमान रूल की, जो कि एंडलूसिया यानी सदर्न स्पेन में था, और इसके अलावा क्रिश्चियन किंगडम थी पोर्चुगल की। वहाँ से जब मुसलमानों को और जूइश कम्युनिटी को दोनों को निकाला गया, तो वहाँ के बहुत ज़्यादा ज़हीन और पढ़े लिखे लोग दूसरे मुल्कों में आबाद हो गए। ख़ास तौर पे जो जूइश कम्युनिटी के लोग थे, जो कि स्कॉलर्स और साइंटिस्ट थे, डिप्लोमेट्स और फाइनेंसियर्स थे और कल्चरल कंट्रीब्यूटर्स थे, वो यूरोप के मुल्कों में आ गए। लंदन में उनको रहने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन वो सीक्रेटली बैंकिंग का काम करते थे। और उनका एक डायस्पोरा नेटवर्क था, चूँकि वो मुख्तलिफ शहरों में फैले हुए थे, ख़ास तौर पे यूरोप और रशिया के शहरों में। तो वो आपस में कम्युनिटी के बॉन्ड्स को इस्तेमाल करते हुए क्रॉस कंट्री और क्रॉस सिटी ट्रेडिंग किया करते थे। और चूँकि उनको ज़्यादा प्रोफेशंस में इजाज़त नहीं थी काम करने की, लेकिन गोल्ड के अंदर उनको परमिशन थी, तो बहुत सारे लोग गोल्ड स्मिथ थे, गोल्ड जमा करते थे, पैसे जमा करते थे, ज़्यादा खर्च नहीं करते थे, बहुत आजिज़ी से रहते थे, और आहिस्ता आहिस्ता उनके पास दौलत इकट्ठी होती गई। तो ये कम्युनिटी इवेंचुअली वेल्थी कम्युनिटी हो गई, और 18वीं और 19वीं सदी में ईस्ट इंडिया कंपनी के शेयर्स खरीद कर आहिस्ता आहिस्ता ईस्ट इंडिया कंपनी उस वक्त दुनिया की एक मोनोपोली कंपनी थी, जो कि पूरे हिंदुस्तान की दौलत लेकर लंदन में आके उसको जमा कर रही थी। हिंदुस्तान के लोग गरीब होते जा रहे थे, और बरतानिया के लोग, ख़ासतौर में लंदन के अंदर जो कैपिटलिस्ट फैमिलीज थी, वो अमीर होती गईं। और फिर 19वीं सदी के आखिर तक ये जो लंदन के अंदर जो कैपिटलिस्ट फैमिलीज थी, जो कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंग्लैंड को भी चलाती थी, जो कि बादशाहों को, पूरे यूरोप में बादशाहों को कर्ज भी देती थी, वो दुनिया की बहुत सारी रिसोर्सेज पर काबिज थी। हमने आपको ये पार्ट 1 में बताया। अब पार्ट 2 में हम आपको बताएंगे कि ये फैमिलीज कौन थी। ये तकरीबन 20 या 25 फैमिलीज थी, जिसमें सबसे ज़्यादा जो प्रोमिनेंट नाम आते हैं वो थी एक रॉथस्चाइल्ड फैमिली, बेरिंग्स फैमिली, श्रोडर्स फैमिली, हैम्ब्रॉज, क्लाइनवर्ट्स, वॉरबर्ग फैमिली। ये वो चंद फैमिलीज थी जिनके पास ईस्ट इंडिया कंपनी की सक्सेसर कंपनीज के मेजॉरिटी शेयर थे और मेजॉरिटी वेल्थ थी। तो आप समझ लें कि पूरी दुनिया की वेल्थ इन फैमिलीज के कंट्रोल में थी। और ख़ास तौर पे जो रॉथस्चाइल्ड फैमिली थी, जो कि दुनिया की सबसे अमीर फैमिली थी, उसका कैपिटल $41 मिलियन था 1899 में, जो कि जर्मनी की 5 लार्जेस्ट जॉइंट स्टॉक कंपनी बैंक्स से ज़्यादा कैपिटल था। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वेल्थ की कॉन्सेंट्रेशन, जो कि प्राइमरीली हिंदुस्तान की वेल्थ थी, जो ट्रांसफ़र हो गई थी लंदन में ईस्ट इंडिया कंपनी के शेयर होल्डर्स के थ्रू, वो इन 20 या 25 फैमिलीज के अब हाथों में थी। और लंदन जो है वो दुनिया का फाइनेंशियल कैपिटल बन चुका था। सो इवेंचुअली जब इतना सारा कैपिटल इन फैमिलीज के पास था, जो कि कैपिटलिस्ट फैमिलीज थी, और ये जूइश फैमिलीज थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम एंटी सेमिटिक हैं या हम जूस के खिलाफ हैं। ये तो सिर्फ हम एक फैक्ट रिपोर्ट कर रहे हैं कि चूंकि ये वो जूइश डिसेंडेंट्स थे जिनको स्पेन से निकाल दिया गया था, तो उनके हालात ऐसे बने कि वो वेल्थ उनके पास आ गई, और ज़ाहिरी बात है उनकी अपनी जहानत और बिजनेस एक्यूमेन का भी इसमें रोल था। तो अब हुआ ये कि उन 19th सेंचुरी के अंदर ये सारे जो कैपिटल फ्लोज थे ये ग्लोबल हो गए,
اور ہم نے آپ کو پارٹ 1 میں بھی بتایا تھا کہ ان کیپٹلسٹ فیملیز نے لنڈن کے ایرسٹوکریٹس کے ساتھ مل کے پوری دنیا میں اپنے کیپٹل کو پھیلایا، دنیا بھر کی ریسورسز کو خرید کے اس میں انویسٹمنٹ کی اور اپنی ویلتھ کو یہ بڑھاتے چلے گئے. تو اب ہوا یہ کہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ 1783 میں امریکہ آزاد ہو گیا تھا، نارتھ امریکہ، فرام برٹش کالونیل رول. تو 1783 تک تو برٹن جو ہے وہ ڈائریکٹلی امریکہ کو ایکسپلائٹ کر رہا تھا جس طرح وہ ہندوستان کو ایکسپلائٹ کر رہا تھا. لیکن 1783 کے بعد حالانکہ امریکہ آزاد تو ہو گیا لیکن فائنینشلی وہ ابھی بھی ڈیپینڈنٹ تھا لنڈن کے اوپر اور لنڈن کے فائنانس کے اوپر. تو لنڈن کے فائنینشیل کیپٹلسٹس نے امریکہ کی نئی مارکیٹ میں بے تحاشا انویسٹمنٹ کی اور سب سے زیادہ جو ریسورسز کے مالک بنے، امریکہ کی ریسورسز کے مالک، وہ یہی کیپٹلسٹ فیملیز بنی. اور تقریباً 1870s آنورڈز امریکہ کی بہت ساری ویلتھ جو کہ ملٹیپلائی ہوئی، وہ کنٹرول اس کو یہ کیپٹلسٹ ہی کرتے تھے. حالانکہ وہ کمپنیاں امریکہ میں تھیں لیکن اس کے مالک لنڈن میں ہوتے تھے. اور پھر آہستہ آہستہ ایک ٹرانزیشن آیا جس کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو 19 سینچری کے آخر میں اور 20 سینچری کے شروع میں امریکہ کے اندر جو سب سے ویلیوبل ایسیٹس تھے، ان کے ریل روڈز، ان کے ایگریکلچر، ان کی بینکنگ اور بے تحاشا اور بہت سارے کاروبار، وہ سارے جو ہیں وہ ان لنڈن کی کیپٹلسٹ فیملیز کے ہاتھ میں تھے. اور چونکہ امریکہ میں سینٹرل بینک نہیں تھا 1913 سے پہلے تک، لہٰذا یہ کیپٹلسٹ فیملیز کنٹرول کرتی تھیں کہ کتنا کیش سرکولیٹ کرنا ہے امریکن فیملیز میں، اور اس طرح وہ پرائس کنٹرولز کرتی تھیں. تو امریکہ کو آزادی ملنے کے بعد بھی ارلی 20th سینچری تک لنڈن کے کیپٹلسٹ ہی وہاں کی غربت کو کنٹرول کرتے تھے اور اپنے پراکسیز کے ذریعے وہاں کی کمپنیز کو خریدتے تھے. اور پھر آگے چل کے فیڈرل ریزرو بنا 1913 میں، اور پھر بریٹن ووڈز ہوا. لیکن پوائنٹ کہنے کا یہ ہے کہ چونکہ لنڈن دنیا کا فائنینشیل کیپٹل تھا اور گولڈ بیکڈ ویلتھ ہوتی تھی، یعنی کرنسی گولڈ بیکڈ ہوتی تھی پوری دنیا میں، تو یہ بینک آف انگلینڈ اور ایرسٹوکریٹس اور کیپٹلسٹ فیملیز پوری دنیا کی ویلتھ کو کنٹرول کرتے تھے. تو گولڈ بیک ڈومیننٹ کا مطلب یہ ہے کہ پورے یورپ میں اگر گورنمنٹس کو پیسے کی ضرورت ہے تو وہ انہی چند 20-25 فیملیز نے ان گورنمنٹس کو گرانا ہے یا کھڑا کرنا ہے. اپنے سسٹم کو انہوں نے بہت اسٹرانگ کیا تھا تھرو این آنر سسٹم، جس میں وہ کہتے ہیں کہ گولڈ ویٹ سے ہم ٹائی کریں گے کرنسی کو. لیکن آگے چل کے جب 20th سینچری میں ورلڈ وارز ہوئیں تو اس سسٹم کو چینج کرنا پڑا، وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. لیکن ونس اگین بتانے کا مقصد یہ ہے کہ روتھ چائلڈ فیملی اور یہ جو باقی ہم نے نام لیے، یہ بدستور اسٹرانگ رہیں پورے یورپ کے اندر اور امریکہ کے اندر. ویلتھ، اپنے دنیا کی ویلتھ ان کے ہاتھوں میں کنٹرول تھا. تو یہ ہے ہمارے آج کا لیکچر. آل دا ریفرنسز آر دیر. پارٹ 3 میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو فار واچنگ.